क्या आप देश और दुनिया की खबरों से रह जाते हैं बेखबर? तो सब्सक्राइब कर लीजिए हमारे HT न्यूज चैनल को और बेल आइकॉन को दबाना मत भूलिएगा। पीर रजा सैयद नदीम रजा सरवर आलमी शौहरत याफ्ता नौए खान व नात खान 16 जनवरी देर रात शमशाबाद एयरपोर्ट अपने दोनों फर्जंद के साथ से रोजा अयाम फातिमा सैयद तालिब अली मूसवी सैयद मजहर अली मूसवी फर्जंदान सैयद रजा अली हाशम मूसवी मरहूम के खुसूसी दावत पर दोबारा शहर अज़ा शहर हैदराबाद तशरीफ ले आए। वाज़े रहे कि 2001 में हाशम मूसवी मरहूम की बुलाने पर इसे अयाम फातिमा में वो नौएखानी कर चुके हैं। सत्रह जनवरी शाम बादे मगरिब सैयद असगर अली मूसवी की जानिब से नजर बाबुल हवायज हजरत अबुल फजल अब्बास अलैह सलाम का अलाए सरतोख में एहतमाम किया गया था। सैयद नदीम सरवर अली सनवर अली जी ना सिर्फ शिरकत की बल्कि सैयदुस्साजदीन में अपनी पुरदर्द आवाज में वक्त सज्जाद ने कैसे गुजारा होगा नौहे का नजराना पेश किया।
بعد نظر نوش فرمانے کے وہ عزا خان زہرا جہاں پر سہ روزہ ایام فاطمہ کے مجلسوں کا اہتمام کیا گیا تھا زیارت کی. 18 جنوری کو پہلی مجلس ایام فاطمہ عزا خان زہرا میں برپا ہوئی، جس میں سید علی سنور سید علی جی نے اپنے والد سید ندیم رضا سرور کے ہمراہ پہلی بار سرزمین حیدرآباد دکن عزا خان زہرا میں نوئے خانی کی. اس نوئے خانی پر کثیر تعداد میں مومنین نے ماتم کا نذرانہ پیش کیا. اختتام مجلس پر سید ندیم رضا سرور سید علی سنور سید علی جی ماتمدار اور ان کے آواز عزا کے محبانوں سے ملاقات کی. Thank you.
بعد سید ہاشم علی موسوی و سید مہدی علی موسوی کے گھر ذاکرین دکن سے ملاقات کی، جس میں حجت الاسلام مولانا لقمان موسوی، حیدر زیدی، ضیاء عباس نقوی اور دیگر تھے۔